बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे भुट्टो। आज आखिरकार मुझे ये मौका मिला कि इंतखाबात के सिलसिले में मैं मलकंद में जलसा करके अपने अवाम से मुखातिब हूँ। आपको याद होगा कि जो आजकल लेवल प्लेइंग फील्ड के रो रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तो किसी इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिला। 2007 के इलेक्शन में, 2008 के इलेक्शन में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया। 2013 के इलेक्शंस में दहशत गर्दों से किलवाया गया कि पीपल्स पार्टी को हम कैंपेन नहीं करने देंगे, खान साहब को, नून लीग को, बाकी तो उनको एनओसी टीटीपी की तरफ, मगर पीपल्स पार्टी को कैंपेन नहीं करने देंगे। 2018 के इलेक्शंस में मैं आपके पास आए थे, वो हमें हुमायूं खान साहब के घर के बाहर से नहीं निकलने दे रहे थे। वहां उनकी छत पे खड़े होके मैंने आपसे खिताब किया। तो आज 2018 में इलेक्शंस, यहां भी वो कहते रहे, इन इलेक्शंस में भी वो कहते रहे कि वो मौसम तो बहुत बुरा होगा। साथ साथ कहते थे कि दहशतगर्दी के खतरा है। मैंने कहा कि मेरे मलकान के जियालो बार बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए जिदोजहद करते हैं, यह हो ही नहीं सकता कि मैं अपना मलकन नहीं जाऊं। और आज मैं अपना मलकन में खड़े होके अपने मलकन के भाइयों से मुखातिब हूं कि आपने तो क्या क्या नहीं देखा है। आपने दहशतगर्दी का मुकाबला किया, शहादतें कबूल की, आपने सेलेक्टेड जो राज था वो भी आपको देखना पड़ा। अब आपके पास 8 फरवरी को एक मौका है। 8 फरवरी को ऐसा मौका है कि आप मलकन के नुमाइंदे, उनके असल नुमाइंदे जिनका ताल्लुक आपसे आज से नहीं 3 नस्लों से चलते आ रहे हैं, आप अपने नुमाइंदे को मुंतखब करके इंशाअल्लाह ताला हम मिलके तमाम मसाइल के, तमाम बहरान के मुकाबला मिलके करेंगे इंशाअल्लाह ताला। पाकिस्तान के ये तो बदकिस्मती है कि हम 2024 में हैं और आज एक बार फिर इलेक्शंस की तरफ जा रहे हैं। जो इससे पहले वजीर आजम था वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता। इससे पहले 2018 और इससे पहले जो वजीर आजम था वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते और उनके मुखालिफ जश्न मना रहे हैं। तो उससे पहले 2018 में तब कभी भी वजीर आजम को मौका नहीं मिला कि वो इलेक्शन लड़ सके, उनके मुखालिफ जश्न मना रहे थे। उससे पहले गिलानी साहब आपका वजीर आजम था, उसको एक खत ना लिखने पे ना अहल किया गया, उसको इलेक्शन नहीं लड़ने दिया, वक्त के मुखालिफ जश्न मना रहे थे। आज मैं या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले जश्न तो नहीं मना रहे हैं, हम जश्न तो नहीं मना सकते, इसलिए हम जमहूरी पसंद लोग हैं।
ہم قائد عوام کے جیالے ہیں، ہم شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے جیالے ہیں۔ شہید بی بی نے ہمیں اس قسم کی سیاست نہیں سکھائی تھی، مگر ضرور میں ان سیاستدانوں کو کہنا چاہوں گا، وہ پرانے سیاستدانوں کو کہنا چاہوں گا جو یہی روایتی سیاست ہر 5 سال بعد کرتے ہیں۔ خان صاحب بھی یہی پرانی سیاست، تبدیلی کا وعدہ کر کے یہی پرانی سیاست، نفرت اور تقسیم کی سیاست کرتا آ رہا تھا۔ میاں صاحب بھی پہلی دفعہ وزیر اعظم بنا تو یہی نفرت اور تقسیم کی سیاست، دوسری دفعہ وزیر اعظم بنا تو یہی نفرت اور تقسیم کی سیاست، تیسری دفعہ وزیر اعظم بنا تھوڑا بریک کے بعد یہی نفرت اور تقسیم کی سیاست، چوتھی دفعہ خدا نہ خواستہ بن ہی جاتا ہے تو آپ کو یہی پرانی سیاست بھگتنا پڑے گا۔ میں ان تمام پرانے سیاستدان کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ پاکستان کے عوام کے ساتھ اس طریقے سے نہ کھیلے، اس ملک کی معیشت کے ساتھ اس طریقے سے نہ کھیلے۔ خان صاحب نے اس ملک کے نوجوانوں کو امید دلایا تھا کہ میں تبدیلی لے کر آؤں گا، لیکن جب وہ وزیر اعظم بنا تو وہ صرف اور صرف یو ٹرن کا سیاست کرتا تھا۔ میاں صاحب نے وعدہ کیا کہ وہ ایک ریکنسیلیشن کا چارٹر آف ڈیموکریسی کے مطابق سیاست کرے گا، وہ ووٹ کا عزت کروائے گا۔ میں آج آپ سے پوچھتا ہوں، کیا وہ نون لیگ والے ووٹ کا عزت کر رہے ہیں؟ خان صاحب کہتا تھا کہ میں ان سب کو جیل میں ڈالوں گا، خان صاحب کہتا تھا کہ یہ بھی چور ہے، وہ بھی چور ہے، یہ بھی چور ہے۔ جو خان صاحب کے ساتھ تھا وہ تو فرشتے، جو خان صاحب کے مخالف تھے وہ تو چور۔ اب میں کیا کہوں، جشن تو نہیں مناؤں گا، مگر اتنا کہوں گا کہ خان صاحب کو خود توبہ کرنا چاہیے۔ خان صاحب کو احساس ہونا چاہیے اور میاں صاحب کے احساس ہونا چاہیے کہ آپ کو مکافات عمل کو اسی دنیا میں دیکھنا پڑے گا۔ پہلے میاں صاحب نے اپنے دور الحکومت میں جس طریقے سے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف، بھٹو کی بیٹی کے خلاف جعلی کیسز بنائے تھے، سیاسی انتقام کرتا تھا، مکافات عمل یہ تھا کہ میاں صاحب کو خود اپنے بیٹی کے ساتھ اسی قسم کا انتقام کی سیاست دیکھنا پڑا۔ خان صاحب کہتا تھا کہ میں ان کو رلاؤں گا، آج وہ خود رو رہا ہے۔ خان صاحب نے تو حد کر دی، وہ تو سیاسی مخالفین کے بیٹیوں کو، سیاسی مخالفین کے بہنوں کو گرفتار کر رہا تھا۔ ہم کہتے رہے کہ یہ سیاست نہیں ہوتا، اپنا سیاسی مخالف کے گھر کے عورتوں کے پیچھے پڑنا، یہ پاکستان کی سیاست نہیں ہے، پاکستان کی ثقافت اس چیز کا اجازت نہیں دیتا، ہمارا مذہب اس چیز کا اجازت نہیں دیتا، مگر وہ طاقت کے نشہ میں انہوں نے وہ کام کر لیا۔ آج مجھے دلی افسوس ہو رہا ہے کہ اس کی اپنی بیوی جو ہے اس کو جیل جانا پڑ رہی ہے۔ یہ اب خان صاحب کو بھی خود وہی مکافات عمل کو دیکھنا پڑ رہا ہے، مگر سوال یہ ہے کہ ہم کب تک یہ دیکھتے رہیں گے؟ کیا اگر آپ 8 فروری کو مجھے اپنا وزیر اعظم منتخب کریں گے تو ایسے نہ ہو کہ یہی روایتی سیاست کرے؟ میرا آپ سے تو وعدہ ہے کہ میں اگر آپ کا وزیر اعظم بنتا ہوں تو میں ٹروتھ اور ریکنسیلیشن بناؤں گا، اور اس ٹروتھ اور ریکنسیلیشن کا کام یہ ہوگا کہ پاکستان کی تاریخ میں جو ناانصافیاں ہوئے ہیں اس پہ آپ غور کریں، تاکہ پاکستان میں ایک ریکنسیلیشن کا پروسیس شروع ہو جائے،
تاکہ ہم اپنے سیاسی مخالفین، سیاستدان، سیاسی جماعتیں، سیاسی قوتیں، یہ سب تمام طے کرے کہ ہم نے سیاست کو سیاست ہی رکھنا ہے، سیاست کو ذاتی دشمنی میں تبدیل نہیں کرنے دینا۔ اس کا نقصان آپ کا صرف سیاسی مخالفین کو نہیں، اس کا نقصان ملک کا ہوتا ہے، اس کا نقصان ملک کے عوام کو بھگتنا پڑتا ہے، اس کا نقصان ملک کی معیشت کا ہوتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کے عوام کو چننا، ایک نیا سوچ کو چننا چاہیے، ایک نیا سیاست کو چننا چاہیے جو ذاتی دشمنی پر نہیں، عوام کی خدمت پہ مبنی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں آج آپ کے پاس ملاکنڈ آیا ہوں، میں پورا ملک کا دورے کر رہا ہوں۔ میں پہلے آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ کیا جو باقی جماعتیں جو کیمپین کر سکتے ہیں ان میں سے کون آپ کے پاس آئی ہے؟ کیا میاں صاحب جو چوتھی بار وزیر اعظم بننے کا خواب دیکھ رہا ہے، کیا میاں صاحب آپ کے پاس آیا ہے آپ کی ووٹ مانگنے کے لیے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کی بڑی بڑی جماعت ہے پختونخوا میں، پتہ نہیں کب سے سیاست کر رہا ہے، کیا مولانا صاحب آپ کے پاس آیا ہے آپ کا ووٹ مانگنے کے لیے؟ میں آپ کے پاس آیا ہوں آپ کی ساتھ مانگنے کے لیے، آپ کی ووٹ مانگنے کے لیے۔ میں ان کی طرح نہیں ہوں، میں دائیں بائیں نہیں دیکھتا، میں عوام کی طرف دیکھتا ہوں، میں عوام پہ اعتماد کرتا ہوں۔ قائد عوام نے ہمیں یہ سکھایا کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، طاقت کا سرچشمہ عوام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے اپنا انتخابی مہم اسی پختونخوا سے شروع کیا، جہاں لوگ کہتے تھے کہ سردی تھا، جہاں لوگ کہتے تھے کہ دہشت گردی کے واقعے تھے۔ میں نے تمام سیاسی جماعتوں ایک طرف، جتنے پارٹی کے کنونشنز میں نے اس صوبے میں کیے، جتنے میں نے پیپلز پارٹی کے جلسے اس صوبے میں کیے، کوئی اور مقابلہ نہیں کر سکتا۔ وہ اس لیے کہ میں آپ کا عزت کرتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے عوام ہی کے پاس یہ حق ہے کہ وہ فیصلہ کرے کہ ان کا وزیر اعظم کون بنے، حکومت کون کرے۔ جب عوام یہ فیصلے کرتے ہیں، تو جب عوام کی طاقت سے، عوام کی ووٹوں سے حکومتیں بنتے ہیں، تو قائد عوام کی حکومت کی طرح، شہید رانی کی حکومت کی طرح، صدر زرداری کی حکومت کی طرح عوام کی خدمت ہوتا ہے۔ جب کسی اور طریقے سے حکومت بنتے ہیں، چاہے وہ خان صاحب کا حکومت ہو، چاہے وہ میاں صاحب کا حکومت ہو، تو ان کا کام تو ہو جاتا ہے، عوام کا کام رہ جاتا ہے۔ یہ انہوں نے ثابت کر دیا ہے۔ آپ کو یاد ہے خان صاحب کہتا تھا کہ میں 50 لاکھ گھر بنا کے دوں گا۔ کتنے گھر بنا کے دی؟ 2 کروڑ نوکریاں دینا تھا ملک بھر میں، الٹا لوگوں سے روزگار چھینا تھا۔ تو اس طریقے سے جب لوگ حکومت میں آتے ہیں کسی اور کی وجہ سے، تو ان کی طرف ہی دیکھتے ہیں، عوام کو بھول جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج پاکستان میں معاشی بحران ہے، ہمارا معاشرے میں بحران ہے۔ ایک بار پھر وہی دہشت گرد جن کو آپ نے شکست دلوائے تھے، جن کو خیبر پختونخوا کے عوام نے، جن کو خیبر پختونخوا کے پولیس نے، جن کو خیبر پختونخوا کے فوج نے، وہی دہشت گرد جن کو انہوں نے شکست دلوائے تھے، ایک بار پھر ان کا سر اٹھ رہا ہے۔ ہمارے پورے معاشرے میں ایک ایسا تقسیم پیدا ہوا ہے، ایک ایسا بحران پیدا ہوا ہے، یہی روایتی نفرت اور تقسیم کی سیاست کی وجہ سے۔ میں پاکستان کے عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ 8 فروری کو آپ نے سوچ سمجھ کے اپنا ووٹ کا استعمال کرنا ہے۔ ایک ہی طریقہ ہے کہ یہ چوتھی بار والا سازش، یہ پرانے سیاست پہ مبنی سازش کو اگر آپ نے روکنا ہے، اگر آپ چاہتے ہو کہ میاں محمد نواز شریف صاحب آپ کا چوتھی بار وزیر اعظم نہ بنے، تو پھر اس صوبے کے اس ملک کے عوام کو یہ جاننا پڑے گا کہ ایک ہی نشان ہے جو ان کا راستہ روک سکتا ہے،
ایک ہی نشان. آپ ہمارے شکل پسند کرے یا نہ کرے, میدان میں ہم ہیں اور وہ ہے. ہم ہی وہ جماعت ہے جو شیر کا راستہ روک سکتے ہیں, جو شیر کا شکار کروا سکتے ہیں اور عوام کو انصاف دلوا سکتے ہیں. ہم ہی وہ جماعت ہے جن کے پاس ایک پورا کا پورا منصوبہ ہے. باقی جماعتوں سے پوچھے, آپ تبدیلی والے سے پوچھے کہ تبدیلی لانے کے لیے کیا منشور ہے آپ کے پاس. آپ میاں صاحبان سے پوچھے کہ چوتھی بار آپ بننے چاہ رہے ہو, کرنا کیا چاہتے ہو, جواب نہیں ہوتا. آپ مولانا سے پوچھتے ہو, وہ کہتے ہیں کہ کتاب پہ تھپا لگا ہے, آپ جنت چلے جائیں گے. میں الیکشن اس لیے لڑ رہا ہوں, اپنی ذاتی مفاد کے لیے نہیں, اپنی ذاتی انا کی وجہ سے نہیں, کسی ذاتی دشمنی کی وجہ سے میں الیکشن نہیں لڑ رہا. میں الیکشن اس لیے لڑ رہا ہوں, اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا پاکستان, آپ کا پاکستان, میرا پاکستان خطرہ میں ہے. جس تاریخی معاشی بحران سے ہم گزر رہے ہیں, پاکستان کی تاریخ میں ایسے بحران سے ہم نہیں گزر چکے. یہ اس کی بوجھ پاکستان کے عوام بھگت رہے ہیں. تاریخی مہنگائی, تاریخی بے روزگاری, تاریخی غربت کا سامنا آپ کو کرنا پڑ رہا ہے ان کی پرانی سیاست کی وجہ سے. وہی دہشت گرد جن کو آپ نے شکست دلوائے, وہ ایک بار پھر اپنا سر اٹھا رہے ہیں ان کی پرانی سیاست کی وجہ سے. یہ کس قسم کی سیاست ہے, یہ کس قسم کی حکمرانی ہے؟ اب دنیا میں ایک مثال مجھے اٹھا کے دے جہاں کوئی ملک, کوئی قوم اپنا دشمن کو شکست دلوا دے. دہشت گردوں کو ہم نے پاٹا سے, فاٹا سے نکال دیا, خون کی قربانی دے کے آپ نے ان کو شکست دلوائے تھے. کون ہوتا ہے خان صاحب کہ وہ شہداء کے خون پہ سودا کر کے ان کو دعوت دے کہ اسی قبائلی علاقوں میں آ کے آپ ایک بار پھر جو ہے آ کے رہے. ان کی فیصلوں کی وجہ سے آج ایک بار پھر وہ سر اٹھ رہا ہے. مگر یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ میں اس سر کو کاٹوں گا. کبھی بھی نہیں یہ برداشت کروں گا کہ وہ دہشت گرد جنہوں نے میرے عوام کے خون کے ساتھ ہولی کھیلا تھا کہ وہ ایک بار پھر میرا ملک پہ مسلط ہو. ہم پہلے بھی لڑے تھے, آج بھی لڑنے کے لیے تیار ہے, مگر ہمارا سودا پہ سودا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, عوام کے حقوق پہ سودا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور معاشرے میں جو بحران پیدا ہوا ہے, آپ نے ایسے بحران کبھی دیکھا ہے؟ ایسے تقسیم, ایسے نفرت, مطلب بھائی بھائی سے لڑ رہا ہے, پاکستانی کو پاکستانی سے لڑوایا جا رہا ہے. اس طریقے سے کوئی ملک چل سکتا ہے؟ سیاست تو سیاست ہوتا ہے, سیاسی اختلافات ہوتے ہیں, اختلاف رائے ہوتے ہیں, اس کو آپ نے ذاتی دشمنی میں کیوں تبدیل کرنا ہے؟ اس طریقے سے کوئی ملک نہیں چل سکتا, ہمارا ملک بھی نہیں چل سکتا. یہی وجہ ہے کہ میرا وعدہ ہے کہ حکومت میں آؤں گا, پہلے دن پہ جو بھی تمام سیاسی قیدی ہے, سیاسی کارکن جو سیاسی قیدی ہے, ان کو میں رہا کروں گا. اس لیے یہ ہمارا تاریخ ہے, ہمارا تاریخ ہے. شہید محترمہ بینظیر بھٹو وزیر اعظم بنی, وہ کہہ سکتی تھی جو بھی قائد عوام کو کی شہادت میں انوالو تھے, چاہے وہ جج صاحبان ہو, چاہے وہ سیاستدان ہو, چاہے وہ بیوروکریسی ہو, ان سب کو میں پھانسی پہ چڑھا دوں گی. مگر شہید بی بی نے کہا کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے. شہید بی بی کو شہید کیا گیا, صدر زرداری کو 12 سال جیل میں ڈالا گیا, تشدد کیا گیا, زبان کاٹا گیا, گلا کاٹا گیا. صدر زرداری بھی کہہ سکتا تھا کہ میں انتقام لوں گا. صدر زرداری بھی کہہ سکتا تھا کہ جس نے میرا زبان کاٹا میں اس کو زبان کاٹوں گا, جس نے میرا گلا کاٹا میں اس کا گلا کاٹوں گا. مگر وہی صدر زرداری نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا. آج اسی قسم کی سیاست کی ضرورت ہے. اور جہاں تک ہمارا معاشی بحران ہے,
जहां तक तारीखी गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई का सवाल है, पाकिस्तान के अवाम के पास बहुत से ऑप्शंस हैं, मगर तमाम सियासी जमातों का मुआशी पॉलिसी एक जैसे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद सियासी जमात है जिसका मुआशी पॉलिसी में फ़र्क है। नून लीग हो, पीटीआई हो, वो अशराफिया को अपने दौरे हुकूमत में वो अशराफिया को रिलीफ दिलवाते हैं और आपको अवाम को तकलीफ दिलवाते हैं। ये मेरा आपसे वादा है कि इंशाअल्लाह ताला मैं आपका वज़ीर आज़म बनूंगा तो फिर मैं उस अशराफिया को तकलीफ पहुंचाऊंगा और अवाम को रिलीफ पहुंचाऊंगा। मैंने आपके मसाइल को सामने रखते हुए कि इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई है, उन मसाइल को सामने रखते हुए एक अवामी मुआशी मुआहिदा तैयार किया है। ये एक 10 नुकाती एजेंडा है जिससे हम गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई का मुकाबला कर सकते हैं। इसको फंड करने के लिए, इन मंसूबे को फंड करने के लिए मैं 2 काम करूंगा। एक, जो 18-17 वजारतें हैं जिनको 2015 में डिवॉल्व होने थे और ना खान साहब ने किया ना मियाँ साहब ने किया, वो सालाना 300 अरब रुपया खर्च होते इन वजारतें, तो मैं वो तमाम 17 वजारतें को बंद करके ये पैसा आप पे खर्च करूंगा। दूसरा, सालाना, ये जरा सुने, ये हैरान कुन बात है, सालाना अशराफिया को 1500 अरब रुपया सब्सिडी की सूरत में दिया जाता है। ये मेरा पाकिस्तान के अवाम से वादा है कि मैं अगर आपका वज़ीर आज़म बना तो इंशाअल्लाह ताला मैं ये तमाम सब्सिडीज उनका बंद करके यही पैसा आप पे खर्च करूंगा। इस पैसा से हम करेंगे क्या? इस पैसा से हम ऐसे मुआशी मंसूबे लेकर आएंगे जिससे अवाम को फायदा हो। हमारा पहला वादा ये कि हम पाकिस्तान के अवाम की आमदनी को इंशाअल्लाह ताला इसमें ना सिर्फ इजाफा करेंगे मगर इसको दुगनी करके दिखाएंगे। हमारा दूसरा वादा है कि हम पाकिस्तान के गरीब अवाम को जो हकदार है उनको सोलर के थ्रू इंशाअल्लाह ताला 300 यूनिट मुफ्त बिजली दिलवाएंगे। खान साहब ने 50 लाख घर बनाने का वादा किया था। मैंने सिंध में 1 साल के कम, इसलिए सैलाब के बाद हमने ये सिलसिला शुरू किया, तो मैंने सैलाब मुतासरीन के लिए 20 लाख घर बनाना शुरू कर दिया है। उनका पक्का घर बन रहे हैं और उन घर के मालिकाना हकूक हम उस घर के खवातीन को दिलवा रहे हैं। तो मैं पूरा पाकिस्तान में, मेरा ये वादा है कि आप तीर पे थप्पा लगाए तो इंशाअल्लाह ताला मैं पूरा पाकिस्तान में इसी तरीके से, इसी तर्ज पे 30 लाख घर बनाऊंगा और वहाँ के रहने वाले खवातीन को मालिकाना हकूक दिलवाऊंगा। साथ साथ अपने ये पैगाम मेरा तमाम कच्ची आबादियों में पहुँचाना है कि मैंने इस मुल्क में जहाँ भी कच्ची आबादी है उस कच्ची आबादी को रेगुलराइज करना है और वहाँ के रहने वाले को भी मालिकाना हकूक दिलवाना है। हमने सिंध में हर डिस्ट्रिक्ट में मुफ्त और मयारी इलाज का हॉस्पिटल बनाया है। कराची से लेके सिंध के हर अजला में दिल का मुफ्त इलाज। गंबट खैरपुर में हमने एक ऐसा इंस्टीट्यूट कायम किया है जहाँ कैंसर का इलाज वो भी 100% मुफ्त, दिल का इलाज वो भी 100% मुफ्त, लिवर किडनी का इलाज वो भी 100% मुफ्त। और मैं अगर गंबट की तहसील खैरपुर में ये इदारा बना सकता हूँ तो मैं अपना मलकन में भी बना सकता हूँ। हम तो आपके साथ हेल्थ कार्ड के नाम पे धोखा नहीं करेंगे। पूरा मुफ्त इलाज, 100% मुफ्त इलाज के ऐसे इदारा बनाएंगे जहां यहाँ के अवाम को, इसलिए आपको शायद मालूम ना हो, पख्तूनख्वा से लोग गंबट भी आते हैं,
पख्तूनख्वा से लोग कराची तक आते हैं अपने इलाज करवाने के लिए। अगर आप पीपी का हुकूमत बनाएंगे, जी आला वजीर आला होगा, तो इतना दूर जाने की ज़रूरत नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला। पख्तूनख्वा के हर ज़िला में मुफ्त इलाज का इदारा हम बनाएंगे। पहले भी हमने, जहाँ तक तालीम की बात है, पहले भी हमने तालीम के इदारे खड़े किए थे। इस बार भी इंशाअल्लाह ताला हम हुकूमत बनाएंगे तो हम हर डिस्ट्रिक्ट में चाहते हैं कि हम या कोई कैंपस या कोई यूनिवर्सिटी बनाएं ताकि लोगों को दूर दूर ना जाना पड़े, उनके घर के बाहर इस किस्म की तालीमी इदारे ज़रूर मौजूद हो। साथ साथ गुर्बत का मुकाबला करने के लिए हमने अवामी मुआशी मुआहिदा में वादा किया है कि हम ना सिर्फ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में इजाफ़ा करेंगे, मगर हम उन्हीं ख़वातीन को बिला सूद कर्ज़े देंगे ताकि वो अपना कारोबार शुरू कर सके, वो अपना घर को चला सके, वो अपना किरदार हमारा मईशत में चला सके, और इस तरीके से इंशाअल्लाह ताला गुर्बत का मुकाबला करेंगे। हमने हमेशा ख़वातीन के लिए इस किस्म के इक़दामात उठाए हैं, मगर इस बार हमने वादा किया है इस मुल्क के मज़दूरों के साथ कि हम उनके लिए भी बेनज़ीर मज़दूर कार्ड बना के देंगे, ताकि इस बेनज़ीर मज़दूर कार्ड के थ्रू उनको उनका सोशल सिक्योरिटी मिले, उनका अपना पेंशन मिले, उनके बच्चों का तालीम का मसला हो तो वो भी पूरा हो, उनका अपना सेहत का कोई इशू हो, उनका बुज़ुर्ग का सेहत का कोई इशू हो, वो उसको एड्रेस कर सके। मज़दूर का अगर फ़िक्र करना पड़े तो सिर्फ़ अपना मज़दूरी का फ़िक्र करना पड़ेगा। तमाम परेशानियाँ मेरा ज़िम्मेदारी इंशाअल्लाह ताला। हमने तय किया है कि हमारे जो किसान हैं, जो छोटे किसान हैं, उनके लिए हम बेनज़ीर किसान कार्ड लेके देंगे ताकि ये अरबों रुपया का सब्सिडी जो अशराफिया को दिया जाता है, जो फर्टिलाइज़र कंपनीज़ को दिया जाता है, इनसे लेके मैं अपने गरीब किसानों के जेब में इंशाअल्लाह ताला पैसा दिलवाऊंगा। जब आप छोटे किसान का ख्याल रखते हैं, जब आप ज़राअत में इन्वेस्ट करते हो, तो ये पीपल्स पार्टी का फ़िलॉसफ़ी रहा है, फ़लसफ़ा रहा है कि किसान खुशहाल तो मुल्क खुशहाल। आखिरी दो वादे, आपने ये तमाम पॉइंट्स पाकिस्तान के अवाम तक पहुँचाना है। आखिरी दो वादे, एक कि हमने कायदे अवाम को वो ख्वाब पूरा करना है कि कायदे अवाम ने चाहा कि इस मुल्क का कोई शहरी भूखा ना सोए, इस मुल्क का कोई बच्चा भूखा ना सोए। तो मैं इंशाअल्लाह ताला यूनियन काउंसिल की सतह पर भूख मिटाओ प्रोग्राम शुरू करूँगा, जिससे हम ना सिर्फ कम कीमत पे खाने पीने के अशिया दिलवाएंगे, हम हर स्कूल में, जो प्राइमरी स्कूल है बच्चों के लिए, उन स्कूल्स में भी हम उन बच्चों को खाना खिलाएंगे। जो बच्चे पैदा होते हैं नए जो उनका पहला जो 1000 दिन है ज़िंदगी के, उन 1000 दिन के लिए हम हुकूमत की तरफ वालदा को भी और बच्चा के लिए भी एक इस किस्म की माली मदद देंगे ताकि वो सेहतमंद हो, उनका वालदा भी सेहतमंद रहे। और चाहे वो जो शराय अमवात का एक मसला है हमारे मुल्क में, मैटरनल और इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट का, उसका हम मुकाबला करें। और आखिरी जो मेरा वादा है वो मेरे नौजवान भाइयों और बहनों के लिए है कि मैं आपके लिए भी एक बेनज़ीर यूथ कार्ड लेकर आना चाह रहा हूँ। मैं चाहता हूँ और इस यूथ कार्ड के थ्रू मैं उन नौजवानों को मदद देना चाह रहा हूँ जो रोज़गार की तलाश में हैं, जो मेहनत करते रोज़गार की तलाश में हैं मगर उनको रोज़गार नहीं मिल रहा। उनको मैं बेनज़ीर यूथ कार्ड के थ्रू माली मदद पहुंचाना चाह रहा हूं ताकि जब वो रोज़गार की तलाश में हैं उनको कोई मदद मिले हुकूमत की तरफ से, उनका कोई सुकून हो कि उनका गुजारा होगा जब तक उनका रोज़गार का बंदोबस्त ना किया जाए। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 10 नुकाती अवामी मुआशी मुआहिदा है। ये वो वादे हैं जो पीपल्स पार्टी, चाहे वो कायदे अवाम का दौर का रोटी का मकान का नारा हो, तो कायदे अवाम ने अपने तमाम वादे पूरे किए थे। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जो आपसे वादा की थी वो तमाम वादे पूरे किए थी। आप हमें मौका दें, इंशाअल्लाह ताला मैं इस 10 नुकात का मुकाबला करूँगा, बेरोज़गारी का मुकाबला करूँगा, महंगाई का मुकाबला करूँगा, इस मुल्क को इस मुआशी बहरान से निकालूँगा। इस जमहूरी और मुआशरे में जो बहरान है
इससे भी हम निकलेंगे इंशाअल्लाह ताला। इन दहशत गर्दों को भी मैं ही देखूंगा इंशाअल्लाह ताला। और 8 फरवरी को इतना हमारा पाकिस्तान के अवाम से अपील है कि चुनो नई सोच को, चुनो पाकिस्तान को, चुनो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। इस नफरत, इस तकसीम की सियासत को हमेशा के लिए दफन करें। मैं नून लीग के नजरियाती कारकुन से अपील करता हूं कि नून लीग अब तो वोट का इज्जत नहीं, वोट का बेइज्जती करवा रहा है। आप अगर नजरियाती नून लीग का कारकुन भी हो तो आपके लिए भी एक ही निशान है और वो ये तीर है। मैं पीटीआई का कारकुन से, पीटीआई का वोटर से भी बात करना चाह रहा हूं कि मैं जानता हूं कि आप आजकल जज्बाती होंगे, जानता हूं कि आप आजकल जज्बाती होंगे। आप की अपनी फैसला है, वोट तो जरूर डालना, वोट तो जरूर डालना, ये उनका हक है। कायदे अवाम ने इनको ये हक दिया, ये ताकत दिया, वो ताकत इस्तेमाल करें। मगर अगर वो किसी दूसरी जमात पे अपना वोट ज़ाया करते, या अगर वो किसी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट पे अपना वोट ज़ाया करते हैं, तो मियाँ साहब ने चौथी बार वज़ीर आज़म बनना है। अगर वो अपने वोट किसी इंडिपेंडेंट पे ज़ाया करते हैं तो फिर उनको मालूम है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वो कहेंगे कि हमने बड़ा सोचा और अब अपने शेर को वोट डालना है। तो और मैं वैसे उन पे तर्स करता हूँ। तर्स क्यों करता हूँ कि इनकी पूरा क़ियादत, अब उनका क़ियादत नहीं रहा। जो नाम का क़ियादत है वो तमाम प्लांटेड लोग हैं, प्लांटेड लोग हैं। आपको भी पता है, मुझे भी पता है, उन बेचारे को नहीं है, उनको नहीं पता। ये कैसे हो सकता है कि खान साहब का पार्टी का निशान का केस चल रहा है, चीफ जस्टिस पाकिस्तान ये केस सुन रहा है, और उनमें से एक प्लांटेड लीडर पीटीआई का केस का 2 दिन पहले उठ के गाली देते हैं चीफ जस्टिस को और कहता है ये गालियां मैं नहीं, खान साहब दिलवा रहा हूं आपको। मतलब, और फिर केस जब सुना जा रहा था तो वहां भी उनके ये तमाम प्लांटेड लॉयर्स जो है, उनके प्लांटेड क़ियादत जो है, वो जाके वो पूरा केस में कोई एक कागज भी साथ नहीं लेकर आते। चीफ जस्टिस उनसे पूछते हैं कि बतौर आपके, आपने कहा कि आपका ये जो बानी मेंबर है अकबर एस बाबर साहब, इसको आपने पार्टी से निकाला, कल मैं केस रख रहा हूं, आप वो नोटिफिकेशन तो जरा दिखाए। दूसरा दिन भी आए, उन्होंने नोटिफिकेशन नहीं दिखाया। तो खान साहब की प्लांटेड लॉयर्स की वजह से, प्लांटेड क़ियादत की वजह से उनका निशान भी चला गया। फिर खान साहब का इतना अहम केस, इतना अहम केस, नेशनल सिक्योरिटी का केस, साइफर का केस, कि एक नेशनल सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट गुम हो चुका है। और अमेरिका में भी जब उनका सदर नेशनल सिक्योरिटी का डॉक्यूमेंट घर लेके गया था, तो अमेरिका के पुलिस ने अमेरिका के सदर पे छापा मार के कहा कि हमें ये जरा वापस दे। खान साहब का इतना अहम केस और उनका प्लांटेड लॉयर्स कोर्ट में आते भी नहीं है। एक दिन गुजर जाता है, नहीं आते, दूसरा दिन गुजर जाते, नहीं आते, तीसरा दिन गुजर जाते। इतना अहम केस खान साहब की, मतलब इसका डेथ पेनल्टी भी सजा हो सकता था, सिर्फ 10 साल का सजा मिला। इतना अहम केस, खान साहब के लॉयर्स आते ही नहीं है। फिर मजबूरन जो जज साहब है वो हुकूमत के कोई लॉयर उठा के खान साहब का वकील बना देता है, और अब खान साहब का 10 साल की सजा हो चुका है। तो खान साहब की अपने लोगों ने खान साहब को फंसाया है, ये किसी और का कसूर नहीं, जिनके अपने लोगों का कसूर है। और अब वही लोग बाहर जाके कहेंगे कि हम खान के सिपाही हैं, हम खान के वकील हैं, हम खान के सफीर हैं, हमें वोट दे। और फिर जब वो मुंतखब हो जाते हैं, आप मेरे बात लिख लो, मुंतखब हो जाते हैं, तो इन्होंने यही धोखा खान को पार्लियामान में भी देना है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं पाकिस्तान के अवाम को कि बड़ा सोच समझ के, चाहे आप नून लीग का हो, चाहे आप पीटीआई का हो, चाहे आप इंडिपेंडेंट हो, चाहे जो भी आपका सियासी सोच हो, पीपल्स पार्टी के जियाले ये इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार है। पीपल्स पार्टी के जियाले ये इलेक्शन जीतने के लिए तैयार है।
اب سوال آپ پہ ہے کہ کیا آپ نے اپنا جوش اور جذبہ اور ناراضگی کی وجہ سے اپنا ووٹ ضائع کرنا ہے، یا آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے تیر پہ مور لگا کے، تیر پہ تھپا لگا کے اس شیر کا راستہ روکنا چاہتے ہیں؟ جیت کا نشان کیا؟ ملاکنڈ کا نشان کیا؟ میرا نشان کیا؟ شودا کا نشان کیا؟ وفاداروں کا نشان کیا؟ غیرت مندوں کا نشان کیا؟ جیالوں کا نشان کیا؟ نعرے بھٹو۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔